सैयदना अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु जो नबी करीम अलैहिस्सलाम के चचा, उनका घर इस एरिया में हुआ करता था। और आपके अपने बाईं तरफ ये इस तरफ वाला एरिया दिखाइए, ये आपके पीछे जो जगह नज़र आ रही है, यहाँ पे सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु का घर हुआ करता था। ये मस्जिद नबवी के अंदर जितना आप ये किबले वाली जो दीवार है, इसके ऊपर जितना भी ख़त हुआ है, ये एक शख्स हैं जो कि सीरिया से उनका ताल्लुक़ था। वो एक सहाबी अबू दुर्दा रज़ियल्लाहु अन्हु, उनकी फैमिली से उनका ताल्लुक़ था। ये सारा जो ख़त था उन्होंने किया हुआ बेसिकली। इसके ऊपर कुरान डिफरेंट तरीके से लिखा हुआ है, इसके ऊपर नबी करीम अलैहिस्सलाम के नाम लिखे हुए हैं। और ये जो ख़त आपको नज़र आ रहा है, इस ख़त का नाम है ख़त्तुल सुलुस। तमाम अरबी खतूत जितने खतूत हैं, उसका इस ख़त को बादशाह बोला जाता है। यहाँ पे जो राइट साइड पे आपको अभी जगह नज़र आ रही है, यहाँ पे जनाजे रखे जाते हैं। असल में इस एरिया में जनाजे रखे जाते हैं। और एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़, ये आखिरी वो जगह है जहाँ से मस्जिद नबवी इस जगह से एक्सटेंड हुई थी। अच्छा जी, आखिरी दफ़ा उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस तरफ से जब मस्जिद को एक्सटेंड किया था, वो इधर से किया था, इधर तक किया था। इसके बाद में यहाँ से कभी आगे मस्जिद को नहीं बढ़ाया गया, उसको एक्सटेंड नहीं किया गया। अच्छा, ये सामने दिखाइए, ये जो आगे आपको शैंडलियर नज़र आ रहा है, जो लाइट्स नज़र आ रही हैं, ये वाला शैंडलियर। अच्छा, इस शैंडलियर के बिल्कुल नीचे सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु मस्जिद नबी में नमाज की इमामत कर रहे थे, और उनके ऊपर फिर जो वार किया गया था और उनकी शहादत हुई थी। और इसके नीचे जो अभी इस जगह के नीचे कारपेट है, अगर आप कारपेट को हटाएंगे तो उसके ऊपर उन्होंने ऐसे एक मार्क बनाया हुआ है, बेसिकली इस एरिया को प्रिजर्व करने के लिए। राइट साइड के ऊपर ये जो ब्लैक एंड वाइट, थोड़ा सा जूम कीजिएगा जी, ये जो जगह है इसे कहते हैं महराब उस्मान। यहाँ पे उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु अन्हु या उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु जो हैं, वो यहाँ पे मस्जिद नबी में इमामत किया करवाते थे। अच्छा, लेफ़्ट साइड के ऊपर ये स्ट्रक्चर दिखाइए प्लीज़, यहाँ पे कैमरे लगे हैं। अच्छा, ये जिस सतून के ऊपर कैमरे लगे हुए हैं, इसके साथ ही एक सतून है, बिल्कुल पीछे की तरफ एक सतून है, उसका नाम है इस्तवान हनाना। इसको इस्तवान हनाना इसलिए, और यह इस्तवान मुखल्लका इसको इसलिए बोला जाता है कि यहाँ पे एक सतून, असल में जब मस्जिद नबी बनी थी तो खजूर के तने काट के इन्होंने वो उसके पिलर बनाए थे। तो यहाँ पे एक तना होता था जहाँ पे नबी करीम अलैहिस्सलाम उसके साथ लग के जुमे का खुतबा दिया करते थे। फिर जब मुसलमान ज़्यादा हो गए फ़तह खैबर के बाद, उस वक़्त नबी करीम अलैहिस्सलाम अपने मिंबर के ऊपर शिफ्ट हो गए। तो एक दफ़ा एक शख्स ने ना इसके ऊपर थूक दिया, इस जो तने के ऊपर। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने बड़ा गुस्सा किया था और उन्होंने इसके बाद में इसके ऊपर अतर लगाया था, इसलिए इसका नाम है इस्तवानुल मुखल्लका, यानी खुशबू वाला सतून इसको बोलते हैं। और जो ये जगह है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा दुआएं कबूल होती हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट लैंडमार्क है। अभी हम जिस जगह के ऊपर हैं, ये आप दिखाइए वाला, इसका नाम है महराब नबवी अलैहिस्सलाम। यहाँ पे नबी करीम अलैहिस्सलाम जो हैं मस्जिद नबी में नमाज की इमामत किया करते थे, और यहाँ पे नमाज़ पढ़ाया करते थे, अल्लाह की इबादत के लिए यहाँ पे मशगूल हुआ करते थे। बहुत इंपॉर्टेंट लैंडमार्क है। एक बड़ी अहम चीज़ यहाँ पे, अगर आप इसके करीब जाके नमाज अंदर की तरफ पढ़ेंगे ना, तो वहाँ पे जब आप नमाज़ पढ़ेंगे, उधर आप ऐसे जगह पे नमाज़ पढ़ रहे होंगे जहाँ पे नबी करीम अलैहिस्सलाम के कदम मुबारक हुआ करते थे। जहाँ पे आप सजदा करेंगे, वहाँ पे इनके कदम मुबारक हुआ करते थे। असल में वो जगह जहाँ पे नमाज़ पढ़ते थे, वो कम्प्लीटली इस मार्बल स्ट्रक्चर से कवर्ड है बेसिकली। ये एक इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। जगह है यहाँ पे सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु की आल और उनके घर हुआ करते थे इस जगह के। ये जो जगह आपको नज़र आ रही है, तकरीबन यहाँ पे सैयदना अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का घर होता था, और यहाँ पे खिड़की है जो कि खुली रहती है। और ये जो है सैयदना अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से मुंसलिक होते थे, उनका घर यहाँ पे था। और इसके बिल्कुल अपोजिट जहाँ पे हम सलाम जाके बोलेंगे, ये जो आप जगह देख रहे हैं, तकरीबन इस एरिया के अंदर सैयदा हफ्ज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु का घर होता था, जो कि उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु की बेटी थी और नबी करीम अलैहिस्सलाम की ज़ौजा मोहतरमा थी। उनका घर उस एरिया के अंदर होता था, जो एरिया आप देख रहे हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम को सलाम करने का वक्त, तमाम कैमरास बंद, दिल और दिमाग सब चालू। आए सलाम कर दे नबी करीम अलैहिस्सलाम। ये जो दरवाज़ा है, इसका नाम है बाब सलाम। ये मस्जिद नबवी के कुछ ओरिजिनल दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा था। अच्छा काशान भाई, एक मिनट, मैं ना जूता था। सैयदना अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु जो नबी करीम अलैहिस्सलाम के चचा, उनका घर इस एरिया में हुआ करता था। और आपके अपने बाईं तरफ ये इस तरफ वाला एरिया दिखाइए, ये आपके पीछे जो जगह नज़र आ रही है, यहाँ पे सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु का घर हुआ करता था। ये मस्जिद नबवी के अंदर जितना आप ये
قبلے والی جو دیوار ہے اس کے اوپر جتنا بھی خط ہوا ہے یہ ایک شخص ہیں جو کہ سیریا سے ان کا تعلق تھا، وہ ایک صحابی ابو دردہ رضی اللہ عنہ، ان کی فیملی سے ان کا تعلق تھا. یہ سارا جو خط ہے انہوں نے کیا ہوا بیسکلی. اس کے اوپر قرآن ڈیفرنٹ طریقے سے لکھا ہوا ہے، اس کے اوپر نبی کریم علیہ السلام کے نام لکھے ہوئے ہیں. اور یہ جو خط آپ کو نظر آ رہا ہے اس خط کا نام ہے خط الثلث. تمام عربی خطوط جتنے خطوط ہیں اس خط کو بادشاہ بولا جاتا ہے. یہاں پہ جو رائٹ سائڈ پہ آپ کو ابھی جگہ نظر آ رہی ہے، یہاں پہ جنازے رکھے جاتے ہیں. اصل میں اس ایرے میں جنازے رکھے جاتے ہیں. اور ایک بڑی امپورٹنٹ چیز، یہ آخری وہ جگہ ہے جہاں سے مسجد نبوی اس جگہ سے ایکسٹینڈ ہوئی تھی. جی، آخری دفعہ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے اس طرف سے جب مسجد کو ایکسٹینڈ کیا تھا وہ ادھر تک کیا تھا. اس کے بعد میں یہاں سے کبھی آگے مسجد کو نہیں بڑھایا گیا، اس کو ایکسٹینڈ نہیں کیا گیا. اچھا، یہ سامنے دکھائیے، یہ جو آگے آپ کو شینڈلیئر نظر آ رہا ہے، جو لائٹس نظر آ رہی ہیں، یہ والا شینڈلیئر. اچھا، اس شینڈلیئر کے بالکل نیچے سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ مسجد نبی میں نماز کی امامت کر رہے تھے، اور ان کے اوپر پھر جو وائر کیا گیا تھا اور ان کی شہادت ہوئی تھی. اور اس کے نیچے جو ابھی اس جگہ کے نیچے کارپٹ ہے، اگر آپ کارپٹ کو ہٹائیں گے تو اس کے اوپر انہوں نے ایسے ایک مارک بنایا ہوا ہے بیسیکلی سیرے کو پرزرو کرنے کے لیے. رائٹ سائڈ کے اوپر یہ جو بلیک اینڈ وائٹ، تھوڑا سا زوم کیجیے گا جی، یہ جو جگہ ہے اسے کہتے ہیں محراب عثمان. یہاں پہ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ یا عثمان غنی رضی اللہ عنہ جو ہیں وہ یہاں پہ مسجد نبی میں امامت کیا کرواتے تھے. اچھا، لیفٹ سائڈ کے اوپر یہ اسٹرکچر دکھائیے پلیز، یہاں پہ کیمرے لگے ہیں. اچھا، یہ جس ستون کے اوپر کیمرے لگے ہوئے ہیں اس کے ساتھ ایک ستون ہے، بالکل پیچھے کی طرف ایک ستون ہے، اس کا نام ہے استوان حنانہ. اس کو استوان حنانہ اس لیے، اور یہ استوان المخلقہ اس کو اس لیے بولا جاتا ہے کہ یہاں پہ ایک ستون، اصل میں جب مسجد نبی بنی تھی تو کھجور کے تنے کاٹ کے انہوں نے وہ اس کے پلر بنائے تھے. تو یہاں پہ ایک تنا ہوتا تھا جہاں پہ نبی کریم علیہ السلام اس کے ساتھ لگ کے جمعے کا خطبہ دیا کرتے تھے. پھر جب مسلمان زیادہ ہو گئے فتح خیبر کے بعد، اس وقت نبی کریم علیہ السلام اپنے ممبر کے اوپر شفٹ ہو گئے. تو ایک دفعہ ایک شخص نے نا اس کے اوپر تھوک دیا، اس جو تنے کے اوپر. تو نبی کریم علیہ السلام نے بڑا غصہ کیا تھا اور انہوں نے اس کے بعد میں اس کے اوپر عطر لگایا تھا، اس لیے اس کا نام ہے استوان المخلقہ، یعنی خوشبو والا ستون اس کو بولتے ہیں. اور جو یہ جگہ ہے یہاں پہ بہت زیادہ دعائیں قبول ہوتی ہیں، بہت ہی امپورٹنٹ لینڈ مارک ہے. ابھی ہم جس جگہ کے اوپر ہیں یہ آپ دکھائیے والا، اس کا نام ہے محراب نبوی علیہ السلام. یہاں پہ نبی کریم علیہ السلام جو ہیں مسجد نبی میں نماز کی امامت کیا کرتے تھے اور یہاں پہ نماز پڑھایا کرتے تھے، اللہ کی عبادت کے لیے یہاں پہ مشغول ہوا کرتے تھے. بہت امپورٹنٹ لینڈ مارک ہے. ایک بڑی اہم چیز یہاں پہ، اگر آپ اس کے قریب جا کے نماز اندر کی طرف پڑھیں گے نا، تو وہاں پہ جب آپ نماز پڑھیں گے ادھر آپ ایسے جگہ پہ نماز پڑھ رہے ہوں گے جہاں پہ نبی کریم علیہ السلام کے قدم مبارک ہوا کرتے تھے. جہاں پہ آپ سجدہ کریں گے وہاں پہ ان کے قدم مبارک ہوا کرتے تھے. اصل میں وہ جگہ جہاں پہ نماز پڑھتے تھے وہ کمپلیٹلی اس ماربل سٹرکچر سے کورڈ ہے بیسکلی. یہ ایک امپورٹنٹ انفارمیشن ہے. جگہ ہے یہاں پہ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی آل اور ان کے گھر ہوا کرتے تھے اس جگہ کے اوپر. یہ جو جگہ آپ کو نظر آ رہی ہے تقریباً یہاں پہ سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کا گھر ہوتا تھا، اور یہاں پہ کھڑکی ہے جو کہ کھلی رہتی ہے. اور یہ جو ہے سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے منسلک ہوتے تھے، ان کا گھر یہاں پہ تھا. اور اس کے بالکل اپوزٹ جہاں پہ ہم سلام جا کے بولیں گے، یہ جو آپ جگہ دیکھ رہے ہیں تقریباً اس ایریا کے اندر سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہ کا گھر ہوتا تھا، جو کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی بیٹی تھی اور نبی کریم علیہ السلام کی زوجہ محترمہ تھی. ان کا گھر اس ایریا کے اندر ہوتا تھا جو ایریا آپ دیکھ رہے ہیں. نبی کریم علیہ السلام کو سلام کرنے کا وقت تمام کیمراز بند، دل اور دماغ